अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स आज हम ICS सेकेंड ईयर क्लास की कंप्यूटर बुक से चैप्टर नंबर 8 को डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर 8 सी लैंग्वेज से रिलेटेड है। इसका टाइटल है गेटिंग स्टार्टेड विद सी। स्टूडेंट्स, सी लैंग्वेज को समझने और पढ़ने से पहले स्टूडेंट्स हम लोग प्रोग्राम्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है, प्रोग्राम क्या चीज़ है? व्हाट इज़ प्रोग्राम? कंप्यूटर किसी ख़ास काम को करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट करता है उसे प्रोग्राम कहते हैं। दूसरे अल्फाज में प्रोग्राम्स वो इंस्ट्रक्शंस हैं जिन्हें कंप्यूटर किसी ख़ास काम को सरअंजाम देने के लिए एग्जीक्यूट करता है। स्टूडेंट्स, प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर एक ही चीज़ के दो नाम हैं। हम प्रोग्राम को सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। प्रोग्राम्स बनाने के लिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की ज़रूरत पड़ती है। अगर हमें कंप्यूटर से कम्युनिकेशन की ज़रूरत पड़े तो हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को इस्तेमाल करते हैं। स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस क्या हैं? प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कुछ ऐसे रूल्स और इंस्ट्रक्शंस हैं जिनकी मदद से हम प्रोग्राम्स बनाते हैं और कंप्यूटर से कम्युनिकेशन करते हैं। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को कंप्यूटर लैंग्वेजेस भी कहा जाता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बगैर हम कंप्यूटर से कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। जो लोग कंप्यूटर प्रोग्राम्स बनाते हैं इन्हें प्रोग्रामर, सॉफ्टवेयर डेवलपर या सॉफ्टवेयर इंजीनियर कहते हैं। स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाउ मैनी टाइप्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस? स्टूडेंट्स, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मेन दो टाइप्स हैं। एक को हम लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं, दूसरे को हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं। सबसे पहले लो लेवल लैंग्वेज को डिस्कस करते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर के लिए इन लैंग्वेजेस का समझना बहुत आसान है क्योंकि इन्हें हार्डवेयर को चलाने के लिए ही बनाया जाता है। ये लैंग्वेजेस ह्यूमन लैंग्वेजेस यानी इंग्लिश वगैरह की तरह नहीं होती, इसलिए इंसानों को लो लेवल लैंग्वेज समझना मुश्किल है। इन लैंग्वेजेस में कोड को रीड, राइट और एडिट करना बहुत मुश्किल होता है। इन लैंग्वेजेस में बने प्रोग्राम्स को हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में आसानी के साथ रन नहीं कर सकते। लो लेवल लैंग्वेजेस की आगे फर्दर दो टाइप्स हैं, एक मशीन लैंग्वेज और दूसरी असेंबली लैंग्वेज। स्टूडेंट्स, अब हम मशीन लैंग्वेज को पहले डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स, मशीन लैंग्वेज को मशीन कोड या बाइनरी लैंग्वेज भी कहते हैं। ये लैंग्वेज बाइनरी नंबर्स पर मुश्तमिल होती है, यानी 0 और 1। यानी इस लैंग्वेज में जो इंस्ट्रक्शन लिखी जाती है वो बाइनरी यानी 0 या 1 की फॉर्म में होती है। कंप्यूटर इस लैंग्वेज को डायरेक्ट अंडरस्टैंड कर सकता है। ये लैंग्वेजेस मशीन डिपेंडेंट हैं, यानी एक कंप्यूटर में लिखा गया प्रोग्राम दूसरे कंप्यूटर में नहीं चलता। अब हम लोग असेंबली लैंग्वेज को डिस्कस करते हैं। ये लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज से कदरे आसान है। इस लैंग्वेज में जो इंस्ट्रक्शंस या कमांड्स इस्तेमाल होती हैं उन्हें निमोनिक्स कहते हैं, यानी इस लैंग्वेज में मुख्तलिफ किस्म के कोड एज अ इंस्ट्रक्शन इस्तेमाल होते हैं जिनको निमोनिक्स कहा जाता है। कंप्यूटर इस लैंग्वेज को डायरेक्टली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। कंप्यूटर को इस लैंग्वेज को समझने के लिए एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ती है जिसे असेंबलर कहा जाता है। ये लैंग्वेज ज़्यादातर सिस्टम सॉफ्टवेयर बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। स्टूडेंट्स, अब हम हाई लेवल लैंग्वेज को डिस्कस करते हैं। इस लैंग्वेज में जो इंस्ट्रक्शंस इस्तेमाल होती हैं, जो इंस्ट्रक्शंस हम राइट करते हैं वो इंग्लिश वर्ड पर मुश्तमिल होती हैं, जिसकी वजह से इंसानों के लिए इन लैंग्वेजेस को समझना बहुत आसान होता है। कंप्यूटर इन लैंग्वेजेस को डायरेक्टली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। इन लैंग्वेजेस को समझने के लिए इन्हें पहले मशीन कोड में कन्वर्ट करना पड़ता है, तब कंप्यूटर इन लैंग्वेजेस के कोड को अंडरस्टैंड करता है। इन लैंग्वेजेस में लो लेवल लैंग्वेजेस की बजाय फास्ट डेवलपमेंट होती है, यानी कि इन हाई लेवल लैंग्वेजेस में जो प्रोग्राम्स बनाए जाते हैं वो फास्ट डेवलपमेंट की वजह से जल्दी बन जाते हैं। इन लैंग्वेजेस में प्रोग्राम लिखने आसान हैं और एक कम तजर्बाकार प्रोग्रामर भी इनको इस्तेमाल करते हुए प्रोग्राम बना सकता है। इन लैंग्वेजेस में जो कमांड इस्तेमाल की जाती हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज की तरह है, जैसे प्रिंट, इनपुट, इफ़,
while etc. اسٹوڈینٹس بہت ساری ہائی لیول لینگویجز ہیں جیسا کہ سی پلس پلس VB.NET پائتھن کوبول جاوا HTML. اسٹوڈینٹس ہمارا نیکسٹ کویسچن ہے ڈفرینشیٹ بٹوین لو لیول اینڈ ہائی لیول لینگویج، یعنی لو لیول لینگویج اور ہائی لیول لینگویج میں کیا فرق ہے. اسٹوڈینٹس لو لیول لینگویج اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو لرن، یعنی لو لیول لینگویج کو لرن کرنا مشکل ہے، جبکہ ہائی لیول لینگویج کو سیکھنا آسان ہے. لو لیول لینگویج ہیومن لینگویجز کی طرح نہیں ہوتی، جبکہ ہائی لیول لینگویجز جو ہیں ان میں جو انسٹرکشنز اور کوڈز اور کمانڈز یوز کی جاتی ہیں وہ ہیومن لینگویجز کی طرح ہی ہے، جیسے انگلش. اسٹوڈنٹس لو لیول لینگویج میں جو پروگرامز بنائے جاتے ہیں ان کی ایگزیکیوشن فاسٹ ہوتی ہے، ہائی لیول لینگویج میں بنائے گئے پروگرامز کی ایگزیکیوشن سلو ہوتی ہے. پروگرامز جو لو لیول لینگویج میں بنائے جاتے ہیں ان کو سمجھنا اور موڈیفائی کرنا مشکل ہوتا ہے، جبکہ ہائی لیول لینگویج میں بنائے گئے پروگرامز کو سمجھنا اور موڈیفائی کرنا آسان ہے. لو لیول لینگویج میں اگر کسی پروگرام کو لکھنا پڑے تو ہارڈ ویئر نالج کا ہونا بہت ضروری ہے، جبکہ ہائی لیول لینگویج میں اگر کوئی پروگرام لکھنا پڑتا ہے تو ہارڈ ویئر نالج کی ضرورت نہیں ہوتی. لو لیول لینگویجز میں عام طور پر سسٹم سافٹ ویئرز بنائے جاتے ہیں، جبکہ ہائی لیول لینگویجز میں عام طور پر ایپلیکیشن سافٹ ویئر بنائے جاتے ہیں. اسٹوڈنٹس ہمارا نیکسٹ کویسچن ہے ایکسپلین دا کریکٹرسٹکس آف ہائی لیول لینگویج، یعنی ہائی لیول لینگویجز کے کریکٹرسٹکس کیا ہیں، اس کی خصوصیات کیا ہیں. سب سے پہلے ایزی ٹو لرن، یعنی انسانوں کے لیے ان لینگویجز کا سیکھنا بہت آسان ہے کیونکہ یہ انگلش کے الفاظ پر مشتمل ہیں. سیکنڈ، ایزی ایرر ڈیٹیکشن. اسٹوڈنٹس ان لینگویجز میں ایرر کو تلاش کرنا اور ریموو کرنا آسان ہے کیونکہ یہ لینگویجز انگلش پر مبنی ہیں، انگلش پر بیس کرتی ہیں، ان کی کمانڈز ان کے کوڈز انگلش لینگویج کی طرح ہیں، اس لیے انسانوں کے لیے سمجھنا اس کو آسان ہے. اسی لیے ان لینگویجز میں ایررز کو تلاش کرنا اور ریموو کرنا بھی آسان ہے. مشین انڈیپینڈنٹ، ایک کمپیوٹر میں ان لینگویجز میں لکھے گئے پروگرامز کو بآسانی دوسرے کمپیوٹر میں چلایا جا سکتا ہے. لائبریری فنکشنز، ان لینگویجز میں بہت سارے بلٹ ان فنکشنز یعنی ریڈی میڈ فنکشنز بنے پڑے ہوتے ہیں جن کو بآسانی پروگرامز میں استعمال کیا جا سکتا ہے. اسٹوڈنٹس نیکسٹ ہے شارٹر پروگرامز. ان لینگویجز میں جو پروگرام لکھے جاتے ہیں وہ لینتھ میں چھوٹے ہوتے ہیں، جبکہ لو لیول لینگویج میں پروگرامز کا سائز بڑا ہوتا ہے. یعنی ہائی لیول لینگویج میں اگر ہم اسکرین پر آؤٹ پٹ کے لیے ایک انسٹرکشن لکھتے ہیں تو یہی کام کرنے کے لیے لو لیول لینگویج میں زیادہ انسٹرکشن لکھنی پڑتی ہیں. نیکسٹ، ویل ڈیفائنڈ سائنٹیکس اینڈ اسٹینڈرڈ. ان لینگویجز میں پروگرامنگ ایک اسٹینڈرڈ کے مطابق کی جاتی ہے اور یہ اسٹینڈرڈ مختلف انٹرنیشنل آرگنائزیشنز بناتی ہیں، جیسا کہ ایک مشہور آرگنائزیشن جس کا نام ANSI یعنی امریکن نیشنل اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ ہے، یہ بھی پروگرامنگ اسٹینڈرڈ بناتی ہے جس کو مد نظر رکھتے ہوئے پروگرامرز پروگرامنگ کرتے ہیں. نیکسٹ، ڈیپ ہارڈ ویئر نالج ناٹ ریکوائرڈ، یعنی ان لینگویجز میں پروگرامرز بغیر ہارڈ ویئر نالج کے بھی پروگرامنگ کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس نیکسٹ، مور پروگرامرز، یعنی ہائی لیول لینگویجز کیونکہ سیکھنا آسان ہے اس لیے ان کے پروگرامرز کی تعداد بھی زیادہ ہے. اسٹوڈنٹس میرے اس چینل کو جس کا نام کمپیوٹر کی تعلیم ہے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیوز حاصل ہو سکیں.